जनाब ये शहर ऐसा बना हुआ है ना कि अगर नया बंदा इस शहर के अंदर आएगा गुम हो जाएगा, नहीं मिल सकेगा, नामुमकिन है। ऐसा भूल भुलैया की तरह इन्होंने ये शहर बनाया हुआ है ना, अजीब। अभी मेरे गाइड से बात हो रही थी, वो कह रहा था कि भाई नया बंदा इस शहर के अंदर नहीं चल सकता, इल्ला ये कि यहाँ का रहने वाला हो, उसको पता होता है कि भाई कहाँ से किस रास्ते से जाना है, किस रास्ते से निकलना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरा नाम है अब्दुल लतीफ़ चौहान, मक्कतुल मुकर्रमा से। आज मैं मौजूद हूँ अल उला की पुरानी सिटी के अंदर। ये शहर तकरीबन 900 साल पुराना शहर है, यानी कि दीन इस्लाम के बाद जो ये शहर बसाया गया था। तकरीबन आज से 100 साल पहले ये शहर जो है वीरान हुआ है। ये शहर अल उला सिटी के अंदर मौजूद है। इस शहर को हम जो है एक्सप्लोर करेंगे, अंदर से विज़िट करेंगे। वीडियो को मुकम्मल आखिर तक देखिएगा, इंशाल्लाह आपको फ़ायदा होगा। सबसे पहले हमारी तवज्जो की जा रही है कहवा और अरबी तमर के साथ। चलें तमर ले लेते हैं और अपना कहवा ले लेते हैं और आ जाते हैं बाहर। तो ये देख रहे जनाब, ये पॉइंट है, यहाँ पर जो है लोग जमा होंगे, फिर उसके बाद जो है हमारा टूर शुरू होगा। ये पहाड़ देखें जनाब, सुभान अल्लाह, ये पहाड़ बिल्कुल करीब है इस पुरानी सिटी के साथ। ये देख रहे, तो ये दफ्तर है इनका। यहाँ पर जो है जमा होंगे, फिर उसके बाद जो है ग्रुप जाएगा विज़िट के लिए जो पुरानी सिटी है अल उला की। ये देख रहे, तो पुरानी सिटी के साथ जो इन्होंने एक बाज़ार भी बना दी है ताकि आप जो है यहाँ पर विज़िट कर सकें और कुछ ख़रीदना चाहते हैं ख़रीद सकें। कॉफ़ी शॉप्स वगैरह भी हैं। इंशाल्लाह मैं आपको ये रूट भी दिखाऊंगा मुकम्मल। अल उला ओल्ड टाउन का हमारा टूर शुरू हो चुका है और हमारे साथ ये गाइड मौजूद हैं जो हमें मुकम्मल इस सिटी के बारे में बताएंगे कि ये सिटी कब बनी थी और कब गैर आबाद हुई है। तो अभी हम जा रहे हैं ओल्ड टाउन के अंदर और आपको विज़िट करवाएंगे। और इस ओल्ड टाउन के अंदर इंटर होने के लिए एक मखसूस दरवाज़ा है जो उस दौर से बना हुआ है जब से यह शहर बना था। तो इस दरवाज़े के ज़रिए हम इंटर होंगे और उस दौर के अंदर जो यहाँ पर एक दरवाज़ा लगा हुआ था, मेन गेट, जिसको जो है शाम के टाइम बंद कर दिया जाता था और उसके बाद जो है मगरिब के बाद न कोई बंदा इस शहर के अंदर एंटर हो सकता था, ना ही कोई इससे बाहर जा सकता था। तो ये वो एरिया है, ये मेन चौक था इस शहर का, जहाँ पर जो है लोग जमा हुआ करते थे या शाम के टाइम बैठा करते थे। यानी कि आप समझ लें कि ये मेन चौरंगी थी इस सिटी की। अच्छा जी, ये जो दरवाज़ा है कहते हैं कि ये फेमस और मेन गेट था सिटी का। अब ऐसे लग रहा है कि जैसे हम पुराने शहर के अंदर इंटर हो चुके हैं। और ये दरवाज़े देखें, सुभान अल्लाह, उसी दौर के दरवाज़े ये मौजूद हैं। ये देखें, इन्होंने कोई ख़ास चेंजिंग नहीं की इसके अंदर, थोड़ी बहुत मरम्मत की है। ठीक है, देख रहे हैं छतें जो हैं खजूर के तनकों से बनी हुई हैं और पानी की निकासी के लिए यहाँ से इन्होंने जो है ना वो नाला बनाया हुआ है। और ये देखें रास्ता, देखें आप, रास्ता उसी तरह से जो है उसी तरह से ये गलियाँ बनी हुई हैं। सुभान अल्लाह। अच्छा जी, इस सिटी के अंदर 900 घर थे और अंदाज़न तकरीबन 5 से 6 हज़ार लोग इस सिटी के अंदर रहते थे। लोग जो है किस तरह से इस सिटी के अंदर, यानी कि रास्ते, मेरे ख्याल में यहाँ पर जो है बैलगाड़ी या गधा गाड़ी तो नहीं इस्तेमाल होती होगी, घोड़े पे तो लोग सफ़र करते होंगे, लेकिन यकीन करें मैं तो बड़ा हैरान हूँ यहाँ पर कि ये चीज़ देख के किस तरह से जो है। अच्छा जी, अब हम यहाँ से इंटर होंगे। आ जाए जी। पानी के जो परनाले हैं, बारिश का पानी जो है गली के अंदर जो है गिरता था और गली जो है ना इससे ढलान है। जो भी पानी है जो है ना, पूरा शहर ऐसा बना हुआ है कि शहर का पानी कहीं से भी जो है जमा नहीं हो सकता। ये देख रहे हैं आप, ये देख रहे हैं घर किस तरह से अंदर से है। ये देखें जनाब, ये देखें सीढ़ियाँ। अच्छा, यहाँ पर ना मट्टी की खुशबू आ रही है अजीब किस्म की, और इन्होंने एक घरों के नंबर भी लगाए हुए हैं यहाँ पर ना, देख रहे हैं, सुभान अल्लाह। यकीन करें, अजीब अजीब वाकई जो है ना, ये देखने के काबिल है ये एरिया। 75 रियाल इसकी टिकट है अंदर आने की, और जो है आप यहाँ पर आकर जो ये विज़िट कर सकते हैं। अभी हम इस घर के अंदर एंटर हो चुके हैं और ये सामने आपके ये घर है। ये घर तकरीबन 90% अपनी असली हालत के अंदर मौजूद है। और ये देख रहे हैं यहाँ पर जो है जानवर वगैरह बांधा करते थे और ये सामने जो है यहाँ पर वाशरूम हुआ करता था उस दौर के अंदर। सुभान अल्लाह, आप देख सकते हैं। अच्छा, ये घर जो है 2 मंजिला था और ये सीढ़ियाँ भी आप देख रहे हैं। ये सीढ़ियों से जो लोग ऊपर जाया करते थे दूसरी मंजिल पर रहने के लिए। और
اور یہاں پر جو ہے اپنے جانور باندھا کرتے تھے اس جگہ پر، یعنی بکریاں وغیرہ۔ سبحان اللہ، یعنی کہ یقین کریں میں حیران ہوں کہ یعنی کس طرح سے لوگ رہا کرتے تھے، یعنی کہ کیا ان کا رہنے کا طریقہ تھا۔ اور اس گھر کی عمر تقریباً 900 سال ہے، یعنی آج سے یعنی کہ 900 سال پہلے لوگ کس طرح سے رہا کرتے تھے اور ان کا لائف سٹائل کس طرح سے ہوا کرتا تھا، یہ آپ کے سامنے ہے، دیکھیں۔ یہ گلی بالکل ایک ڈھلان کی طرح بنی ہوئی ہے، نیچے کی طرف جا رہی ہے، اور آپ دیکھیں یہاں پر پانی کے آثار بھی ہیں۔ 2 دن پہلے بارش ہوئی تھی، تو آج بھی اس شہر کے اندر پانی جمع نہیں رہتا، جب بھی بارش ہوتی ہے تو پانی جو ہے نکل جاتا ہے۔ اور انہوں نے اس طرح سے یہ شہر بنایا تھا کہ جب بھی بارش ہو تو پانی کا ایک قطرہ بھی جو ہے شہر کے اندر نہ رکے، اور پانی جو ہے مکمل آٹومیٹکلی سسٹم کے مطابق جو ہے یہ باہر چلا جائے۔ مسجد کا یہ مینارہ ہے، یہ اس دور کی سب سے بڑی مسجد یہ ہے۔ یا رب، مسجد اندر سے دیکھیں آپ کس طرح سے اس کو دوبارہ جو ہے تعمیر کر رہے ہیں، میرے خیال میں مکمل کریں گے اس کو۔ سب سے بڑی مسجد یہ ہے، یہ دیکھ رہے ہیں گلی، ماشاء اللہ۔ چلیں جناب، چلتے ہیں قلعے کی طرف اور آگے دیکھتے ہیں کہ قلعے پہ کیا ماحول ہے۔ آ جائیں جی، بسم اللہ۔ ابھی ہم قلعے کی طرف اوپر چڑھ رہے ہیں، اور یہاں پر ایک قلعہ بنایا گیا ہے پہاڑ کے اوپر، اور اس قلعے کا فائدہ یہ ہے کہ اس قلعے کے اوپر جو ہے سیکورٹی کی جاتی تھی، حفاظت کی جاتی تھی اس شہر کی، اور جو قافلے گزرتے تھے ان کے بارے میں جو ہے شہر والوں کو پہلے سے اطلاع دی جاتی تھی کہ فلاں قافلہ آ رہا ہے، کیونکہ اس قلعے کے اوپر آپ چڑھیں گے تو آپ کو پورا شہر نظر آئے گا الولا کا، اور نئی اور پرانی سٹی دونوں نظر آئیں گے آپ کو اس قلعے کے اوپر۔ یہ دیکھیں جناب، یہ گھر دیکھیں، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ ابھی ہم نیچے سے ہو کر آئے ہیں، اور نیچے جو ہم گئے ہیں وہ صرف ہم نے کچھ پرسنٹ جو ہم نے علاقہ ایکسپلور کیا ہے، باقی یہ جو دیکھیں جو پرانا جو یہ سیٹ اپ بنا ہوا ہے اس کے اندر ہم انٹر نہیں ہو سکے، کیونکہ یہ کچھ دیواریں گر رہی ہیں، کچھ پتھر گر رہے ہیں، تو ہماری سیفٹی کے لیے جو ہے انہوں نے کچھ علاقہ جو ہے وہ کھولا ہوا ہے لوگوں کو۔ جناب یہ شہر ایسا بنا ہوا ہے نا کہ اگر نیا بندہ اس شہر کے اندر آئے گا گم ہو جائے گا، نہیں مل سکے گا، ناممکن ہے۔ ایسا بھول بھلیا کی طرح انہوں نے یہ شہر بنایا ہوا ہے نا، عجیب۔ ابھی میرے گائیڈ سے بات ہو رہی تھی، وہ کہہ رہا تھا کہ بھائی نیا بندہ اس شہر کے اندر نہیں چل سکتا، الا یہ کہ یہاں کا رہنے والا ہو، اس کو پتہ ہوتا ہے کہ بھئی کہاں سے کس راستے سے جانا ہے، کس راستے سے نکلنا ہے۔ یہاں سے قافلے گزرتے تھے حاجیوں کے، ٹھیک ہے جی، حج کرنے کے لیے، جو لوگ شام سے آتے تھے، اردن سے آتے تھے، مصر سے آتے تھے، اور اسی راستے سے جو ہے نا وہ گزر کے جاتے تھے۔ تو اوپر والے بندے کی ڈیوٹی یہ ہوتی تھی کہ جو بھی قافلہ یا کوئی تاجروں کا قافلہ یہاں سے دور سے دکھائی دے، وہ بندہ جو ہے آواز دیتا تھا، یہاں والا بندہ جو ہے آواز لگا کر پوری سٹی کو بتا دیتا تھا کہ بھئی قافلہ آ رہا ہے یا کوئی لشکر آ رہا ہے۔ تو بڑا ہی بہترین نظام جو ہے انہوں نے یہاں پر بنایا ہوا تھا۔ اس قلعے کے اوپر بہترین ویو پوائنٹ ہے، آپ یہاں پر کھڑے ہو کر پورا الولا سٹی دیکھ سکتے ہیں، نیا اور پرانا شہر دونوں شہر آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ الولا شہر جو ہے 2 پہاڑوں کے درمیان میں ہے، ایک یہ پہاڑ ہے، ایک وہ پہاڑ، 2 پہاڑوں کے درمیان میں یہ چھوٹا سا شہر ہے، اور کافی لمبا شہر ہے۔ اس طرف جو ہے نیا شہر ہے، اور آپ جو اس طرف دیکھ رہے ہیں بلڈنگز، وہ جو ہے نئے شہر کی بلڈنگز ہیں، اور اس شہر کے اندر جو ہے چاروں طرف آپ کو باغات نظر آئیں گے، کھجوروں کے باغات۔ اور مزے والی بات میں آپ کو بتاؤں کہ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہیں، جب فرسٹ ٹائم جو غلام بنا کر ان کو لایا گیا تھا تو الولا سٹی کے اندر وہ ٹھہرے تھے، الولا سٹی کے اندر وہ ٹھہرے تھے۔ پھر اس کے بعد جو ایک یہودی نے پھر ان کو مدینہ کے اندر بھیج دیا، بعد میں وہ جو ہے اسلام قبول کر کے مسلمان ہو گئے۔ تو سب سے پہلے جو سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو جس باغات والے شہر میں ٹھہرے تھے وہ الولا سٹی تھی، تو اس شہر کے اندر جو ہے حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ٹھہرے تھے۔ ماشاء اللہ، یقین کریں یہ شاٹ جو ہے نا زبردست ہے اس ولاگ کا، یعنی اس ولاگ کا جو نچوڑ ہے نا وہ یہ شاٹ ہے بس۔ میری سانس ابھی تک جو ہے نا پھولی ہوئی ہے، میں چڑھ کر آیا ہوں اوپر، یہ دیکھ رہے ہیں پہاڑ اور وہ پہاڑ، ان 2 پہاڑوں کے درمیان جو ہے یہ شہر ہے۔ اب جو نیا شہر آباد ہوا ہے، جو نئے گھر بنے ہوئے ہیں، وہ سامنے بنے ہوئے ہیں، پیچھے بنے ہوئے ہیں، اور یہ باغات ہیں، اور یہاں پر بھی جنہوں لوگوں کے گھر تھے۔ اچھا، گائیڈ نے ہمیں بتایا کہ یہ جو ہے سردیوں کے گھر ہیں، سردیوں میں لوگ جو یہاں پر رہتے تھے، اور گرمیوں میں یہاں پر رہتے تھے۔ گرمیوں میں کھلے گھر ہوتے تھے، اور سردیوں میں اس طرح سے جکڑے ہوئے بند گھر، یعنی ایک بندے کے 2 گھر ہوا کرتے تھے، یہ دیکھ رہے ہیں۔ اور وہ جو جامع ہم نیچے دیکھ کر آئے ہیں مسجد، یہ دیکھیں اس مسجد کو بھی دوبارہ ریپیئر کیا جا رہا ہے، سبحان اللہ۔ اور یہاں پر یہ دیکھیں، یقین کریں وصولی ہوگی ہماری، آج وصولی ہوگی بھائی جان، وصولی ہو گئی۔
जनाब वाले ये जो हमारे भाई गाइड हैं इसमें करीम अब्दुर्रहमान बलवी। अब्दुर्रहमान बलवी माशाल्लाह यहाँ पर गाइड हैं, बड़ा अच्छा इन्होंने गाइड किया है और हमें बताया इसके बारे में मुकम्मल। अल्लाह ताला इनको जज़ाए खैर दे, बारकल्लाहु फीक या अखी। अल्लाह यसदक, शुक्रान अल्लाह शुक्रान। यबारक फीक। यहाँ पर इन्होंने काफ़ी शॉप्स वगैरह बनाई हुई हैं, फैमिली वगैरह यहाँ पर आके बैठती हैं। माशाल्लाह अच्छा निज़ाम बनाया हुआ है, ये देख रहे हैं। ये देखें जनाब, आपको हम जो है गाड़ी पे घुमा रहे हैं। ये देखें हमारी गाड़ी, और आपको जो है ना फ्री में हम गाड़ी में शेयर करवा रहे हैं। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा, और कमेंट सेक्शन के अंदर अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। मुझे और मेरे दोस्त भाई शेख को जो इजाज़त दे इंशाअल्लाह। अल्लाह यबारक फीक या शेख, वहाँ कसरत अल्लाह। आमीन या रब। अल्लाह यबारक फीक, जज़ाकल्लाह खैर। फिर इंशाअल्लाह ताला नेक्स्ट वीडियो के अंदर आपसे मुलाकात होती है, तब तक के लिए इजाज़त दें। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू।